आदर्श उस्मान ड्रामा सीरीज की पिछली किस्त में उस्मान गाजी की वो बेटी जिसे आज से 10 साल पहले मरा हुआ समझा जा रहा था, अब वो वापस आ चुकी है। ये बात इंतहाई हैरत अंगेज है। और जब सबसे पहले हमें ये खबर दी गई कि उस्मान गाजी की बेटी हलीमा की वापसी हो रही है, तो हमें भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। मगर डायरेक्टर ने कहानी में बहुत ज़्यादा महारत से काम लिया। उसने ऐसी कहानी हमारे सामने घड़कर पेश की कि हम भी उस पर यकीन करने के लिए रजामंद हो गए। आप लोगों को भी याद होगा कि सीज़न 4 के आखिर तक हलीमा खातून का किरदार जारी रहा, लेकिन सीज़न 5 के शुरू में हमें अलाउद्दीन बे का एक ख्वाब दिखाया गया, जिसके अंदर बाला खातून अपनी बेटी की कब्र खोद रही थी और कुछ ही देर बाद बाला खातून भी ख्वाब की हालत में मर गई। यह ख्वाब अलाउद्दीन ने भी देखा था और बाला खातून ने भी देखा था। और इस तरह के अजीबोगरीब और दुखी कर देने वाले ख्यालात, वहम गुमान और ख्वाब हलीमा की जुदाई की वजह से थे, क्योंकि हलीमा बाला की बेटी थी और वो उससे बहुत प्यार करती थी। तो माँ का दिल अपनी बेटी के लिए किस कदर तड़पता है, इस ड्रामा सीरीज के अंदर दिखाने की भरपूर कोशिश की गई। और आपको याद होगा कि सीज़न 5 के शुरू में बाला खातून एक बहुत बड़ी वबा में मुब्तला थी, और ये वो बीमारी थी जिसकी वजह से कबीले के कई लोग मर गए थे। बाला खातून का बचना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था, बल्कि नामुमकिन था। लेकिन कुछ वक्त बाद बाला खातून फिर से सेहतमंद हो गई और बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पहले हुआ करती थी। नाज़रीन इकराम, अब सीज़न 5 के शुरू में हमें ये कहा गया कि हलीमा की मौत हो चुकी है और अब यह किरदार आगे नहीं चलेगा। लेकिन नाज़रीन इकराम, अब सीज़न 6 के अंदर पहले सोफिया की एंट्री करवाई गई, जो कि अगर सही जावे से देखा जाए तो सोफिया तकरीबन 35 बरस बाद उस्मान गाजी सीरीज़ में वापस आई है और इसका मकसद उस्मान गाजी से इंतकाम लेना। लेकिन क्या हुआ, पहले हम ये बात मानने से इनकार कर रहे थे कि सोफिया कैसे वापस आ सकती है। उसके कुछ दिन बाद हमें यह खबर मिली कि उस्मान गाजी की मरी हुई बेटी हलीमा भी वापस आ रही है। सोफिया ने आते ही उस्मान गाजी को शदीद नुकसान पहुँचाया, बाइसुगर को शहीद किया और उस्मान गाजी का जासूसी निज़ाम ख़त्म कर डाला। बहुत अरसा इसने खुद को छुपाने की कोशिश की, फातिमा खातून को अगवा किया और अपने चेहरे को नकाब से ढांपने की कोशिश की, मगर ये बेनकाब हो गई। और इसके बेनकाब होने में इलबाए का बहुत अहम किरदार था। बेशक सोफिया ने उस्मान गाजी के तमाम जासूसों को ख़त्म कर डाला था, लेकिन इलबाए, जो कि सगुर्तगीन का पोता है, तो ये अपने बाप दादा की तरह जासूसी में बहुत महारत रखता है। इसने सोफिया का राज फाश होने में उस्मान गाजी की बहुत मदद की और एक बड़ा जख्म लगने के बावजूद ये उस्मान गाजी के पास आया और उसे ये बताया कि नकाब वाली औरत असल में सोफिया है। तो नाज़रीन इकराम, इलबाए की ऐसी बहादुरी पर दाद तो बनती है। आप लोग कमेंट्स में कुछ ऐसा लिखें जो इलबाए के किरदार के बिल्कुल शान निशान हो। और नाज़रीन इकराम, अब पोइना की एंट्री यानी कि हलीमा की एंट्री हो चुकी है और इसके मुताल्लिक जो स्टोरी डायरेक्टर ने लिखी है वो आपके सामने पेश करता हूँ। अब इस डायरेक्टर ने उस गैप का फ़ायदा उठाया है जो सीज़न 4 और सीज़न 5 के दरमियान छोड़ा गया था। इसने ये लिखा कि सीज़न 4 और सीज़न 5 के दरमियान जो अरसा गुजरा था, उस दौरान बाला खातून कुछ औरतों के साथ दरिया के किनारे मौजूद थी और वहाँ पर कबीले की औरतें कामकाज में मशगूल थी। उसी भीड़ में सोफिया की वहाँ पर एंट्री हुई और इसने काई लिबास ज़ेबतन किया हुआ था। इसका मकसद उस्मान गाजी को कड़ी से कड़ी ज़रब लगाना था। और वहीं पर इसके साथ एक और औरत भी थी जो कि शायद सोने के पीछे पागल होकर इसकी मदद करने के लिए तैयार हो गई। और वहाँ पर इनका मकसद था हलीमा को अगवा करना, लेकिन बाला खातून भी वहीं पर मौजूद थी और इनको पता था कि बाला के होते हुए उसकी बेटी को कोई उनसे छीन नहीं सकता। इसीलिए बाला की तवज्जो हटाने के लिए बाला को यहाँ से कहीं दूर भेजने का मंसूबा तरतीब दिया गया और एक सिपाही की मदद से बाला खातून तक ये खबर पहुँचाई गई कि साथ ही में किसी मकाम पर हमला हो चुका है और आपकी मदद के मुंतज़िर है। बाला खातून वहाँ से निकल पड़ी और पीछे हलीमा को उनगिन के हाथों छोड़ गई और यूँ सोफिया का मंसूबा काम कर गया और बाला खातून से उसने जान छुड़ा ली। अब सोफिया का अगला हदफ था ऑर्गन से जान छुड़ाना। तो ऑर्गन से जान छुड़ाना कोई मुश्किल काम नहीं था और इसने अपने साथ वाली औरत को एक चालबाजी के ज़रिए ऑर्गन के पास भेजा और इस मुसीबत से भी जान छुड़ा ली। बहरहाल आखिरकार डायरेक्टर ने स्टोरी को इसी मोड़ पर आकर खड़ा किया कि हलीमा सोफिया के हाथों अगवा हो गई। सोफिया ने हलीमा को यह कहा कि मैं तुझे अपनी माँ के पास लेकर चलती हूँ, और क्योंकि बच्चे हमेशा अपने माँ बाप के लिए तरसते हैं, इसी वजह से वो अपनी माँ के पास जाने के लिए तैयार हो गई। लेकिन सोफिया ने अपनी घटिया चाल के ज़रिए फातिमा खातून को अगवा कर लिया और इसकी जगह एक मरी हुई लड़की जिसकी शक्ल हलीमा से मिलती जुलती थी
اس کو حلیمہ کے کپڑے پہنا کر اور جوتے وغیرہ پہنا کر ساتھ موجود اسی ندی میں ڈال دیا جہاں پر حلیمہ کھیل رہی تھی۔ اب ناظرین اکرام، جیسے ہی بالا خاتون واپس آئی تو وہاں پر آہو بکار تھا اور ہر طرف رونا دھونا لگا ہوا تھا، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ حلیمہ اسی دریا میں ڈوب کر مر گئی ہے۔ اب ڈائریکٹر کی سٹوری کے مطابق حلیمہ کی لاش کچھ دنوں تک نہ ملی، اور کچھ دن بعد جب لاش تلاش کی گئی تو یہ لڑکی جسے صوفیہ نے دریا میں ڈالا تھا اس کی پہچان نہ ہو سکی کہ یہ کون ہے، یعنی کہ شکل سے اندازہ لگانا بہت مشکل تھا۔ اسی وجہ سے اس کے کپڑوں اور بالوں وغیرہ کو دیکھ کر یہ یقین کر لیا گیا کہ یہ عثمان غازی کی بیٹی حلیمہ ہے۔ حالانکہ اس لڑکی کا چہرہ پہچاننے کے قابل نہ تھا، اور صوفیہ بھی یہی چاہتی تھی کہ عثمان غازی کو اس چیز کا علم نہ ہو کہ اس کی بیٹی کو اغوا کیا گیا ہے، بلکہ صوفیہ انہیں یقین دلانا چاہتی تھی کہ ان کی بیٹی مر چکی ہے۔ تو یوں عثمان غازی، اس کے پورے قبیلے اور بالا خاتون نے اس لڑکی کی تدفین کر دی، اور قبر بھی آج تک موجود ہے۔ بہت سارے لوگ یہ سوال پوچھ رہے تھے کہ اگر حلیمہ مری نہیں تھی تو یہ قبر کس کی ہے؟ بالا خاتون روزانہ جا کر اس کے پاس کیا کرتی ہے؟ تو ناظرین اکرام، یہ رہا آپ کے سوال کا جواب۔ ڈائریکٹر نے سٹوری کو اس موڑ پر آ کر کھڑا کیا ہے کہ یہ لڑکی حلیمہ تو نہیں تھی لیکن اس کے ساتھ ملتی جلتی تھی۔ آپ لوگ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح ارطغرل غازی ڈرامہ سیریز کے اندر سیزن 4 میں ارطغرل کی جگہ کسی اور شخص کو جلا دیا گیا تھا اور اس کی تدفین بھی قبیلے والوں نے کر دی، تو اسی طرح حلیمہ خاتون کی سٹوری بھی اس ڈرامہ سیریز کے اندر ہمیں دکھائی جا رہی ہے، یعنی کہ یہ سب کچھ صوفیہ نے بڑی چال بازی کے ذریعے ترتیب دیا ہے۔ اب ناظرین اکرام، حلیمہ پوئنہ بن چکی ہے، اور صوفیہ نے شروع سے ہی اس کے ذہن میں، اس کے دماغ میں یہ بات بٹھا لی ہے کہ تم میری بھانجی ہو اور آپ کے ماں باپ کو عثمان اور بالا خاتون نے قتل کر ڈالا ہے، اسی لیے تمہیں زندہ رہنا ہے اور عثمان اور بالا سے انتقام لینا ہے، اپنے ماں باپ کی موت کے بدلے تمہیں انہیں مارنا ہے۔ اور ناظرین اکرام، پچھلی قسط کے اندر پوئنہ نے عثمان غازی، جو کہ اس کا اصل والد صاحب ہے، اسے سینے میں تیر مار کر زخمی بھی کر دیا تھا، اور اگلی قسط کے ٹریلر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہی لڑکی، جو کہ اصل میں بالا خاتون کی بیٹی ہے، تو یہ کائی قبیلے پہنچ چکی ہے، اور بالا خاتون جب اپنی بیٹی کی قبر پر بیٹھی ہوئی ایک دکھی قسم کی لوری گا رہی ہوگی، تو اسی دوران پوئنہ بالا پر وار کرنے کی کوشش کرے گی اور اسے مارنے کی کوشش کرے گی۔ لیکن ناظرین اکرام، میرے خیال کے مطابق بالا خاتون جو لوری گا رہی ہے اس کا حلیمہ سے بہت گہرا تعلق ہے۔ جب حلیمہ چھوٹی ہوگی تو بالا خاتون اپنی بیٹی کو یہ لوری سنایا کرتی ہوگی، اسی وجہ سے اب حلیمہ کے ساتھ اس کا تعلق بہت گہرا ہے، تو حلیمہ بالا کو نہیں مارے گی۔ اس کے دماغ پر تو نہیں، لیکن ہاں البتہ اس کے دل کے اوپر تھوڑا بہت اثر پڑے گا، اور یہ خنجر نیچے کر لے گی اور بالا خاتون پر وار کرنے سے باز آ جائے گی۔ ویسے ناظرین اکرام، ہو سکتا ہے کہ حلیمہ کے ساتھ بھی وہی سب کچھ کیا گیا ہو جو کہ ارطغرل غازی ڈرامہ سیریز کے اندر ترگت کے ساتھ کیا گیا تھا۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ترگت کو ایک خاص قسم کی دوائی پلائی جاتی تھی جو کہ سلیبیوں کے پاس ہوا کرتی تھی، اور ترگت اپنا سب کچھ بھول چکا تھا، تو وہ تو ایک بہت بڑا مرد تھا، لیکن حلیمہ ابھی بہت چھوٹی ہے، تو اس پر تو دوائی کی تھوڑی مقدار بھی بہت کام کر جاتی ہوگی۔ اسی طرح عثمان غازی ڈرامہ سیریز کے سیزن 1 کے اندر بالا خاتون کو بھی اسی صوفیہ اور آقا انیس نے کچھ باتیں گلوانے کے لیے ایک دوائی کا استعمال کیا تھا، تو ہو سکتا ہے کہ وہ دوائی آپ بھی صوفیہ کے پاس ہو اور حلیمہ کے لیے بھی یہ بھی استعمال کرتی ہو۔ اور اگر بات کرتے ہیں اس راز کے کھلنے کی، تو ہوگا کچھ اس طرح سے کہ عثمان غازی کے ہاتھوں کبھی یہ پوئنہ، یعنی کہ حلیمہ خاتون اغوا ہوگی، اور آہستہ آہستہ اسے تھوڑا بہت اپنا بچپن یاد آنا شروع ہو جائے گا۔ اور ناظرین اکرام، حلیمہ کے پاس ایک تعویذ بھی تھا جو کہ اب صوفیہ کے پاس ہے، تو بہت زیادہ امکان ہے کہ یہی تعویذ ہی اس راز کے فاش ہونے کا باعث بنے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی اس پر میری رائے، آپ اس رائے سے کتنا اتفاق کرتے ہیں، اور آپ کی رائے کے مطابق حلیمہ کا راز کس طرح فاش ہو سکتا ہے، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔